अस्सलाम वालेकुम मेरे सभी लिसनर्स। आज मैं फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल उर्दू नावल ज़लाउट पर सतरंगी तेरे रंग में रंग जमा नावल के साथ, जिसकी राइटर हैं अलीशा अंसारी, और ये इसकी 12वीं एपिसोड है। जल्दी से नावल को कंटिन्यू करते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ लाइक, शेयर और कमेंट्स करें। वाह माइदा वाह, तो मुझे ये कह रही हो कि यूशे और लैलिक भाभी शादी के 1 साल बाद अब हनीमून पे जा रहे हैं, वो भी हमारे साथ। वो कमर पे हाथ बांधे कमरे में चक्कर काट रहा था। उन दोनों की शादी को अभी 1 हफ्ता गुजरा था और सैर व तफरी के लिए नॉर्दर्न एरियाज़ जाने का प्रोग्राम बन चुका था। तुम क्यों इतना बिफर रहे हो? वो लोग बस कुछ दिन के लिए सारे काम छोड़ के छुट्टियाँ मनाना चाहते हैं। माहिदा ने बुरा मानते एलसीडी का चैनल तब्दील किया। मुजम्मिल ने चेहरा फेर के उसे देखा। वो कमर क्राउन से टिकाते टांगें सीधी किए लेटी थी। वो दोनों कबाब में हड्डी बनकर हमारे साथ ही क्यों जा रहे हैं? वो उसके सामने बैठ के पायतीनी की तरफ चेहरा उसकी जानिब किए बैठ गया। अल्लाह अल्लाह, तुम पागल तो नहीं होगे? मैं पागल नहीं हूँ जो उन दोनों मुसीबतों के साथ जाऊँ। मुजम्मिल, यूशे तुम्हारा दोस्त है। माहिदा ने हैरानी से मुंह खोला। मैं बस ये कह रहा हूँ वो दोनों हमेशा कोई मसला खड़ा कर देते हैं। अच्छा, ज़रा बताना कब कब उन दोनों ने मसले खड़े किए? माहिदा ने भी फुर्सत से बाजू लपेट ली और सवाल किया। मुजम्मिल खामोश रहा, कोई जवाब जहन में बन नहीं सका। अच्छा ठीक है, इतना ओवर रिएक्ट मत करो। एक्चुअली मुझे तुम्हारी बात पे यकीन नहीं आया था। हाँ, लालिक ने मुझे बताया तो यकीन करना मुश्किल हुआ। वो बगैर ब्रेक के काम करते करते थक गई है, इसलिए घूमने का इरादा कर लिया है। और पिकनिक पे तो दोस्तों के साथ ही मज़ा आता है ना? कुछ ज़्यादा ही दोस्ती नहीं होगी तुम दोनों की? पहले तो मुंह मारी होती थी। मुजम्मिल ने इस्तेजाब से पूछा। हाँ बिल्कुल, हम इंसान किसी भी शख्स को पहली नज़र में देखकर फ़ौरन जज कर बैठते हैं। फर्स्ट इम्प्रेशन इज़ द लास्ट इम्प्रेशन। ये बात जिसने भी कही है बिल्कुल गलत कही है। इंसान इतना मामूली नहीं कि पहली नज़र में उसे पहचान लिया जाए। इंसान एक पुरअसरार मखलूक है जो तरह तरह के जज्बात से गुंधा हुआ है। कभी होता कुछ है, दिखाता कुछ और है। वो अक्सर ऐसी हरकत कर देती है कि बेहद बुरी लगती है, पर वो जो करती है जान कर करती है। उसके साथ जैसे रहोगे वो वैसे ही डील करेगी। मैंने ज़रा सा रवैया बदला और वो मुझसे फ़ौरन घुल मिल गई। काफ़ी अकड़ू सी है। और वक्त ने मज़ीद कर दिया है, बंदा जब मुसलसल कामयाबी के पीछे दौड़ता है तो ऐसे ही हो जाता है। जिस दिन वो बैठकर हर चीज़ का जायज़ा लेगी तो उसे यकीनन अपने हर अमल का अंदाज़ा होगा। मुजम्मिल की तरफ देखते हुए वो कहती चली गई। इतना तो तुमने मेरे बारे में ख्यालात ज़ाहिर नहीं किए जितने भाभी के बारे में कर दिए। काफ़ी मुतासिर लगती हो। जलने की बू आ रही है, उसने छेड़ा तो वो खफीफ सा मुँह बनाकर रह गया। वो बहुत बहादुर, बुलंद हौसला और अक्लमंद लड़की है। दूसरी लड़कियों के लिए एक मिसाल। कुछ भी हो जाए उसने कोशिश ज़रूर करनी है। वो एक बड़े घराने से आई थी। हम और मामू लोग मिडिल क्लास से, पर उसने आने के बाद सब बदल दिया। यूशे की भी तारीफ बनती है, जैसे वो उसके हर कदम पे साथ खड़ा होता है। वो हल्का सा मुस्कुराई। मुजम्मिल हंस पड़ा। उसे वैसे भी मर्ज़ मोहब्बत लाहिक हो गया है। उसे सर झटक दिया। मैं भी हर कदम पे तुम्हारे साथ हूँ, वो फ़ौरन बोला। हर लड़की लैलिक नहीं हो सकती। मैं हाउस वाइफ ही रहना चाहती हूँ। तुम्हारी तरफ से दी गई इज़्ज़त, मोहब्बत और भरोसा, यही मेरे लिए काफ़ी है। उसकी आंखों में देखकर वो मुस्कुराई। रिमोट हाथ में था। मुजम्मिल ने हाथ बढ़ा के उसके हाथ पे अपना हाथ रखकर थपथपाया तो वो झीप गई। परसों की फ़्लाइट है, कल तुम लाजमी मुझे अम्मी से मिलवाने ले चलना, सर झुका के कहा। यार, ये तुम्हारा शर्माना कसम से मुझे बेयकीनी में मुब्तला कर देता है। वैसे तो तुम लड़ते हुए थकती नहीं। चेहरे के करीब गिरे बाल उसने कान के पीछे उड़स दिए। मैंने तुम्हें यूशे का दोस्त ही समझा था, पर तुमने न जाने कब मेरे बारे में ख्यालात बदल लिए, इसलिए मैं सब फ़ौरन कबूल नहीं कर पाई। 4 साल पहले जब तुम्हारी वजह से मुझे घर में सलावातें सुननी पड़ी, तुमने शिकायत लगाई थी कि मैं यूशे को सिगरेट पे लगा रहा हूँ। उस ज़माने में अपने कज़न की बड़ी फ़िक्र हुआ करती थी तुम्हें। माजी याद करते वो मम सा मुस्कुराने लगा। माहिदा के चेहरे पे मुस्कान फैल गई, पर आखिरी बात पे सिमट गई। जहन झटका। शिकायत तो मैं अब भी लगाऊंगी अगर तुमने सिगरेट न छोड़ी। अपना हाथ उसके हाथ से निकाल कर आंखें छोटी करके उसे देखा।
میری بلی، مجھے ہی میاؤ میاؤ۔ خیر بتاؤ کون سی مووی لگاؤں؟ اس کے ہاتھ سے ریموٹ جھپٹ کر وہ کراؤن کی طرف آ کے اور تکیہ سیدھا کر کے کمر کراؤن سے لگا لی۔ کوئی ہارر مووی۔ دونوں کی نگاہیں اب اسکرین پہ جمی تھی۔ کمرے میں نیم اندھیرا تھا۔ سوچ لو کہیں رات کو ڈر نہ جانا، وہ چڑھنے لگا۔ دونوں ہی قریب تھے۔ نہیں ڈرتی میں، تم اگر ڈر جاؤ تو بتا دینا۔ اس کا بازو تھام کر اطمینان سے کندھے پہ سر رکھ لیا۔ کیوں؟ تم کیا کرو گی پھر؟ مزمل نے حیرت سے پوچھا، ساتھ ہی ہنسی بھی دبائی۔ تمہارے منہ پہ تکیہ رکھ دوں گی۔ سر اٹھا کے اس کی آنکھوں میں اپنی چمکدار آنکھیں ڈالی۔ استغفر اللہ، اس نے جھرجھری لی۔ مائدہ کی کھنکتی ہنسی میں وہ سر نفی میں ہلاتا مسکراہٹ کے ساتھ مووی لگا چکا تھا۔ اے تم کیا ادھر بیٹھ گئے؟ کھڑکی والی سائڈ میری ہے۔ للک نے اسے کھڑکی کے ساتھ والی جگہ پہ سیٹ بیلٹ لگاتے دیکھا تو تیکھی نگاہوں سے کہا۔ سفید دھاری دار فلیئر پر اونچی ہی ہم رنگ شرٹ میں ملبوس، کندھوں پہ شال لٹکا رکھی تھی۔ آگے والے سیٹ پہ مائدہ اور مزمل اس کی بات پہ ہنستے ہوئے بیٹھ گئے تھے۔ اس طرف واپسی میں بیٹھ جائیے گا۔ یوشا نے ٹالنا چاہا۔ للک نے کھا جانے والی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ جی کڑا کر وہ سیٹ بیلٹ کھول کر کھڑا ہوا۔ وہ جو لڑ کر کھڑکی والی سیٹ پر بیٹھی تھی کہ فضائی سارے منظر اپنی اور کیمرے کے آنکھ دونوں میں محفوظ کرے گی، کچھ ہی پل بعد نیند کے خمار میں ڈوبتی ہوئی یوشا کے کندھے پہ گر گئی تھی۔ یوشا نے سانس بھر کے اسے دیکھا، توقف سے سر ہلایا۔ 2-2.5 گھنٹے نیند لینے کے بعد جاگنے لگی۔ گڈ مارننگ۔ کان کے قریب سرگوشی ہوئی۔ منہ پہ ہاتھ رکھ کر اس نے سر اٹھایا۔ گڈ نائٹ، بال سمیٹ کر کہا اور بیگ میں سے موبائل نکالنے لگی۔ یوشا نے ٹی شرٹ کا گلا ٹھیک کرتے ہوئے اسے دیکھا۔ جہاز بادلوں کے درمیان تھا اور اس کے نیچے قدرت کے شاہکاروں، پہاڑوں کو چھوتے بادلوں، پہاڑوں کے درمیان دریا، سبزہ زار باغات، آنکھوں کو خیرہ کر دینے والے مناظر دیکھ کر خون بڑھ گیا۔ کھوئے ہوئے انداز میں وہ ٹوڑی کے نیچے ہاتھ ٹکا کر باہر دیکھتی رہی اور ساتھ ہی وقفے وقفے سے موبائل میں مناظر تصویر یا ویڈیو بنا کر قید کر لیتی۔ سرمئی آنکھوں میں انوکھی سی چمک، لبوں پہ اطمینان تھا۔ یوشا نے ترچھی نگاہوں سے اسے دیکھا جو گھنٹے سے کھڑکی کے آگے منہ کیے بیٹھی تھی۔ یہ زندگی کا سب سے خوبصورت سفر تھا۔ ساتھ میں خانزادی نہیں بلکہ اس کی بیوی تھی۔ گلا کھکارا۔ میڈم؟ اگنور۔ خانزادی صاحبہ؟ تیور ڈھیلے چھوڑ کے ہاتھ بڑھا کے اس کے بالوں کو چھوا۔ اس کے چھونے پہ وہ پلٹی۔ یوشا نے مٹھی بھینچ کر ہاتھ پیچھے کیا۔ موبائل کی جان چھوڑ دیں، آپ اکیلی نہیں ہیں، میں بھی ساتھ جا رہا ہوں۔ تم سے بات کرنے سے بہتر ہے میں خاموشی سے کھڑکی سے باہر دیکھ لوں۔ میں بالکل ان دنوں بحث اور بد کلامی نہیں چاہتی، میری پہلی ویکیشنز ہے یہ۔ وہ سیدھی ہو کر بیٹھ گئی، البتہ نگاہیں کھڑکی کے شیشے پہ جمی تھی۔ یوشا نے اس کے ہاتھوں کو دیکھا۔ وہ اسے کہنا چاہتا تھا کہ وہ خاموش سب سے زیادہ بری لگتی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا ہے، کچھ دن میں بھی سکون سے رہوں گا، کوئی بلا وجہ رعب جمانے والی نہیں ہوگی۔ میں نے کب رعب جمایا؟ منہ کھول کر اسے دیکھا۔ یوشا نے ابرو اٹھائے۔ للک نرم پڑی۔ انسان 2 منٹ بھی اپنی بات پہ قائم رہ سکتا ہے کیا؟ للک کے بیگ سے چپس کا پیکٹ نکال کر کہا۔ للک نے جبراً مسکرا کے اسے دیکھا۔ کس سے کہہ رہے ہو؟ ساتھ میں کوئی گرل فرینڈ تو موجود نہیں، بس ایک بیوی ہی برابر میں بیٹھی ہے، تو اس سے ہی پوچھوں گا نا۔ چپس منہ میں ڈال کر کہا۔ ویسے یہ طنز نہیں تھا، بس جنرل نالج کے لیے پوچھا تھا۔ للک کے چہرے کو غصہ ضبط کرنے سے لال ہوتے دیکھ کر وہ مسکراہٹ دبا کر بولا۔ اس نے جھپٹ کر اسے چپس کا پیکٹ لیا۔ ویسے آپ کو معلوم ہے آپ غصے میں کتنی پیاری لگتی ہیں، اپنے غریب شوہر پہ کچھ رحم کر لیا کریں۔ وہ اسے چھیڑنے لگا۔ للک نے بات نظر انداز کرنے کی بھرپور کوشش کی، پر دل زور سے اس کی بات پہ دھڑکا۔ کنٹرول للک، کنٹرول۔ یہ شخص چاہتا ہے کہ میں غصہ کروں جب ہی اتنی بکواس کر رہا ہے۔ چپس چباتے ہوئے وہ خود سے مخاطب ہوئی۔ اب کیا چپ کا روزہ رکھ لیا؟ دایاں ہاتھ بائیں طرف لپیٹا۔ للک موبائل اوپر کی اپنی تصویر لینے لگی۔ تقریباً 2 منٹ یوشا اسے یوں ہی دیکھتا رہا۔ وہ کبھی بال کانوں کے پیچھے اڑس دیتی تو کبھی بالوں میں ہاتھ چلا کر انہیں دائیں طرف گرا کر آنکھوں پہ سن گلاسز لگا دیتی۔ یوشا نے گلا کھکار کر اپنی موجودگی کا احساس دلایا۔ چشمہ بالوں پہ لگا کر وہ اس کی جانب پلٹی اور تھوڑی قریب ہوئی۔
ہاتھ بلند کر کے دونوں کی ایک فریم میں سیلفی ساتھ لینی چاہی۔ وہ نروس ہو رہی تھی اور یوشے اطمینان سے اس کے کانپتے ہاتھ کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے ہاتھ سے موبائل لے کر موبائل سامنے کی سمت کیا اور دوسرا بازو لالک کے کندھے پر پھیلا دیا۔ وہ دونوں مکمل اب فریم میں آ رہے تھے۔ یوشے کے مسکرانے پر وہ مبہم سی آواز میں مسکرائی۔ کلک کی آواز کے بعد دونوں کی نگاہوں کا تصادم آپس میں ہوا۔ داول چوپتیا ستامخ تے نے کاری، اتنی خاموشی آپ کے چہرے پہ اچھی نہیں لگتی۔ موبائل لالک کی گود میں ڈال دیا اور اس کا ہاتھ تھپکتے ہوئے بھوری آنکھیں اس کی سرمئی آنکھوں میں ڈال کر نرمی سے بولا۔ اس نے ہونکوں کی طرح اسے دیکھ کر وہ سیدھا بیٹھ چکا تھا، البتہ ہونٹوں پر مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ وہ دونوں ساتھ ہی شام کے وقت ہوٹل سے نکل کر باہر آ گئے تھے۔ موسم سرد تھا۔ لالک نے نیلی جینس پہ گلابی سویٹر ٹائپ شرٹ پہن رکھی تھی اور اس کے اوپر گرم کوٹ جس کے بٹن کھول رکھے تھے، سر پہ گرم کیپ جس کے عین سامنے ریشم کا پتا ساتھ لگا تھا۔ یوشے نیلی جیکٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے اس کے ساتھ ہم قدم چل رہا تھا۔ گھومتے ہوئے وہ بازار میں داخل ہو چکے تھے۔ بازار سے نکل کر ایک الگ جگہ پر پہنچ گئے جہاں برف سے لوگ لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے اسکیٹنگ کرتے دکھائی دے رہے تھے۔ کسی سے اسکیٹنگ شوز لے کر یوشے نے جھک کر لالک کے پیروں کی طرف رکھے اور خود بھی نیچے برف پہ بیٹھ کر جوتے پہننے لگا۔ سر اٹھا کے دیکھا تو لالک اس سے پہلے ہی پہیوں والے جوتے پہن کر آگے بڑھ گئی تھی۔ اکیلی مت جائیں، گر جائیں گی۔ سنبھلتے ہوئے یوشے کھڑا ہوا۔ کم آن، آئی ول مینیج، تم اپنی فکر کرو۔ لڑکھڑاتے ہوئے وہ قدم کھینچنے لگی۔ پہلے وہ لکڑی کی باؤنڈری کو تھام کر آگے بڑھ رہی تھی۔ میری ضرورت آپ کو پڑے گی۔ وہ اس کے پیچھے ہی آیا۔ دونوں کی ناک سردی سے لال پڑنی شروع ہو گئی تھی۔ خان صاحب، مجھے تمہاری ضرورت نہیں، میں اپنے پیروں پہ بغیر کسی سہارے کے یہ کر سکتی ہوں۔ تمہارے بغیر بھی میرا ہر کام ہو سکتا ہے۔ اپنا بازو اس کے ہاتھ سے چھڑا کر وہ آگے بڑھی۔ لہجے میں غرور واضح جھلکا۔ یوشے اس کی پشت گھورتا رہ گیا اور اگلے 10 سیکنڈ بعد پیر پھسلنے سے مغرور دیوی اپنے غرور کے ساتھ زمین بوس ہوئی تھی۔ یوشے نے سانس بھر کے دائیں بائیں دیکھا اور سنجیدہ تاثرات سے ہنسی چھپا لی۔ باقی سیاح بھی اس شغل میں مگن تھے کہ کوئی اس کی مدد کے لیے آگے نہیں بڑھا، کیونکہ اس شوق کو پورا کرنے میں انسان گرتا پڑتا ہی تو رہتا ہے۔ ایسے ہی زندگی کا اصول ہے، کوئی آ کر ہمیں مشکل حالات سے باہر نہیں نکال سکتا جب تک ہم نہ چاہیں۔ قدم ہم نے خود ہی لینے ہوتے ہیں، بس وسیلے بن جاتے ہیں۔ وہ جھٹکے سے نیچے گری تھی۔ نیچے کا دھڑ ہل کر رہ گیا۔ دونوں ہتھیلیاں برف پہ جم گئی۔ سرخ پڑے ہاتھ جلدی سے اٹھائے، بالوں کو پیچھے کر کے خفت سے گردن موڑ کے یوشے کو دیکھا جو اب بڑے ہی لاپرواہی سے اسی جگہ پہ کھڑا دیگر سیاح کو تک رہا تھا۔ چیپسٹر، ایڈیٹ کہیں کا۔ القبات نوازتے ہوئے اس نے اٹھنے کی کوشش کی پر دایاں پیر وزن برداشت نہیں کر سکا۔ وہ واپس گر گئے۔ پیر میں شدید ٹھیس اٹھی۔ شرمندگی سے اس نے ادھر ادھر دیکھا۔ کسی کو اب مدد کے لیے بلانا چاہیے تھا۔ سامنے ایک 12 سال کی لڑکی سب سویٹر میں ملبوس اس کے سامنے سے گزر رہی تھی، پر سب سے مشکل اس وقت کسی کو مخاطب کرنا لگ رہا تھا۔ سب بڑے آرام سے اسکیٹنگ میں مشغول تھے۔ یوشے، درد کے ایک اور ٹیس پہ وہ چلائی، مجھے بلایا کسی نے؟ وہ وہیں سے ہنکارا۔ دل تو کر رہا ہے اس کا جبڑا توڑ دوں۔ کیسے بے شرموں کی طرح ڈھٹائی سے کھڑا ہے، مدد کرنے بھی نہیں آ رہا۔ میرے پیر میں موچ آئی ہے۔ چہرے پہ کراہنے کے تاثرات دکھائی دیے، پر کسی کو میری ضرورت کہاں تھی؟ مزید تپاتے ہوئے شانے اچکائے۔ یوشے پلیز، سنجیدگی سے کہا۔ وہ یکدم بالوں میں ہاتھ چلاتا وہ اس کی جانب بڑھا۔ لالک نے دیکھا وہ آسانی سے اسکیٹنگ کر رہا تھا۔ اس کے سر پہ پہنچ کر وہ پیروں کے بل بیٹھا۔ آپ کی باتیں میرا دل تو بہت دکھاتی ہیں، پر کیا کروں، اس کمبخت کو محبوب کے دیے زخم سہنے کی عادت ہو گئی ہے۔ اس کے پیر سے جوتا اتار کے وہ پیر کا جائزہ لیتے ہوئے سنجیدگی سے کہنے لگا۔ لالک نے یک ٹک اسے دیکھا۔ سوری، کاش سوری لفظ سے زخم ٹھیک ہو جاتے، اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے زخمی مسکراہٹ سے کہا۔ لالک خاموش ہو گئی اور اچانک یوشے نے اس کا پیر چٹکا۔ وہ چیخ اٹھی۔ بس ہو گیا۔ وہ واپس پیر میں جوتا ڈالنے لگا۔ چیٹر، تم بتا سکتے تھے۔ بتا دیتا تو پہلے ہی میرے بال نوچ کر مجھے گنجا کر دیتی۔ اور تم گنجے کتنے فنی لگتے،
आंखों में नमी झमकी और कहकहा बुलंद हुआ। वो कपड़े और जैकेट झाड़ने वाले अंदाज में खड़ा हुआ और लैली को कोहनी से थाम कर उठाया। यूशे मुझसे नहीं चला जाएगा। वो वापस बैठ गई। तकलीफ़ बढ़ रही थी। मैंने इसीलिए रोका था, पर आपको तो आयरन लेडी बनकर हर काम में टांग अड़ाने का शौक़ है। उसके वापस बैठ जाने पे चिढ़ गया। बहुत तकलीफ़ हो रही है, पैर पे वज़न डाला ही नहीं जा रहा और तुम खड़े बातें सुना रहे हो। तुमने कहा था अगर कभी गिर गई तो छोड़ के नहीं जाओगे, हमेशा मेरा साथ दोगे। लहजे को मजबूत करते हुए आखिर में आवाज़ डगमगाई। मैंने कहा कब, किस वक्त? उसको सोचते हुए देखा तो ललित ने मुक्का उसके घुटने पे मारा। यूशे, तो आप क्या उठा कर ले जाऊं, ये चाहती हैं? वो बिगड़ कर कहते हुए नीचे बैठा। ललित की आंखें फैल गई। ज़ोर से सर नफ़ी में हिलाया जैसे कोई बच्चा खौफ से नफ़ी करता है। वो बेख्तियार मुस्कुराया। थोड़ा सा बर्दाश्त कर ले, बाहर चलते हैं। इधर बाकी सब लोग डिस्टर्ब हो रहे हैं और हमें ही अब अजीब निगाहों से देखने लगे हैं। उसने उसके दोनों कोहनियों को थाम कर उसे खड़ा किया। ललित ने बस सांस रोक रखी थी। मरते मराते वो दोनों बाहर निकले। एक बेंच पे उसे बिठाकर उसके जूते उतारे और उन्हें लौटाकर वापस आया। फिर उसकी जूतियाँ वापस उसके पैर में डालकर लेस बांधने लगा। ललित ने हाथ बढ़ा के उसके बाल माथे पे गिराकर बिगाड़ दिए। उसने आंखें छोटी की उसे देखा और अबरू उठाई। वो अनजान बन गई। वो एक पैर ज़मीन पे जमाए और दूसरा घुटना उठाकर बैठा हुआ था। सामने की तरफ छोटा सा अम्यूज़मेंट पार्क था। ऐसे अच्छे लगते हो। संजीदा रहने की बहुत कोशिश की, पर होठों पे मुस्कान ठहर नहीं रही थी और आंखों की शरारत वाज़ेह थी। यूशे ने खफ़्फ़त से उसे देखा। खिदमतें करवाकर आपको अच्छा ही लगूंगा। खफगी से सर झटका। ललित ने निचला लब काटा और हाथ बढ़ा के बाल फिर बिगाड़े। हो गया? उसके पीछे हटने पे तसल्ली से पूछा। उसने आंखें झपकाई। यूशे ने जैकेट की जेब में हाथ डालकर कुछ बाहर निकाला। ललित दोनों हथेलियां बेंच पे जमाकर पैर की तकलीफ बुलाने के लिए हल्का हल्का हिलने लगी थी। सूरज ढलने का वक्त था। नीले आसमान में जर्द रंग फैल रहा था। सुकून का सांस अंदर उतार के वो खूबसूरती महसूस करने लगी। बाएं हाथ पे यूशे का लम्स मिलते ही चौंक कर उसे देखा। वो बेंच पे से हाथ उठाकर सामने लाया। उन दोनों के दरमियान अब एक अंगूठी थी, नीले पत्थर की अंगूठी। सूरज की किरण पड़ने से जिसके अंदर से शुआएं निकलकर गोया बाहर आ रही थी। यूशे अंगूठी वाला हाथ उसके बाएं हाथ के करीब ले गया जो उसने खुद थाम रखा था। ये शादी की सालगिरह का गिफ्ट है। तब नहीं ले सका, पर अब ले लिया। बगैर किसी इजाज़त के नर्म निगाहों से ललित को देखते हुए अंगूठी उसकी उंगली में डाल दी। एक ज़बरदस्त कायम हुए शहर में जकड़े वो गुमसुम सी उसे तकती रही। दिलों की धड़कन लोगों की आवाज़ों पे गालिब आ गई। वो अब झुक कर उसकी अंगूठी चूम रहा था। उसकी हथेली चूमी थी। हवा में ऑक्सीजन की कमी हुई। ललित को ठंडे पसीने आने लगे। होठों से ज़ुबान तर की उसकी अकीदत, एहतराम और मोहब्बत का वालिहाना अंदाज़ अनजाने में ही सही ललित को वहशत ज़दा कर रहा था। परफेक्ट। दिलचस्पी से उसके हाथ को अपनी दोनों हथेलियों में कैद कर लिया और मुस्कुरा के ललित को देखा। उसकी ज़रूरत नहीं थी। वो मुस्कुरा भी नहीं सकी। हर चीज़ ज़रूरत के लिए थोड़ी होती है। बाज़ चीज़ें मोहब्बत से दी जाती हैं। यूशे ने उसके हाथ को आज़ाद किया और खड़ा हुआ। मोहब्बत? ललित ने खुद को कंपोज किया था। माथे पे बल आए। अच्छा ठीक है, दो समझ के रख लें। वो उसके सवाल का गलत मतलब समझ के फ़ौरन बोला। इस बारे में वो सुकून से बात करना चाहता था। उसने फ़ैसला कर लिया था संजीदगी से ललित को बता देगा कि वो उसे चाहने लगा है। अब से नहीं, काफ़ी पहले से। उसने आज तक संजीदगी से इजहार कभी नहीं किया था। ललित बज़ाहिर उसे सीरियस नहीं लेती थी। उसमें कभी अपना कसूर समझता था तो कभी ललित को समझ नहीं पाया था। ये हमारे रिश्ते की निशानी समझ लें, शादी के रिश्ते की और दोस्ती की निशानी। सर हिलाकर बावर करवाने वाले अंदाज में कहा तो वो मामूली सा खुले मुंह के साथ सरजनिश कर गई। अब चलें, टैक्सी करके होटल वापस चलते हैं। मैं टैक्सी यहीं ले आता हूँ। वो चेहरा उठा के उसे देख रही थी। यूशे ने आहिस्तगी से उसके बाल पीछे किए और पलट गया। वो सोचों के तवील सिलसिले में हमवार उसे दूर जाते देखने लगी।
پھر وہ منظر سے غائب ہو گیا اور اکیلے پن پہ دل خالی ہو کر رہ گیا۔ اس نے دل کو مضبوط کیا، خود کو تسلی دے کر ذہن جھٹکا۔ تم کمزور نہیں ہو لیلک، ایک تسلی، امید شاید۔ پھر نیلے پتھر کو پوروں سے چھوا۔ وہ پتھر اتنا قیمتی نہیں تھا پر یوشی کے خلوص کے آگے بیش بہا تھا۔ مائدہ اور مزمل کا 2 ہفتے کا ٹرپ تھا، مگر لیلک اور یوشی 5 دن بعد ہی گھوم پھر کر واپس آ گئے تھے۔ وہی شہر کا روزمرہ کا معمول، صبح اٹھ کر آفس جانا، شام کو لوٹنا، کچھ وقت گھر والوں کے ساتھ اٹھ بیٹھ کر پھر لیپ ٹاپ کھول کر بیٹھ جانا۔ دونوں مل کر اب اتنا کما رہے تھے کہ ہاتھ روک کے خرچے کی ضرورت نہیں محسوس ہوتی تھی، اور ساتھ ہی سیونگز بھی کر لیتے۔ عرفہ پھوپھو کے گھر دعوت منعقد تھی۔ گھر کے تمام فرد وہاں کے لیے شام میں نکل گئے تھے۔ لیلک طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے گھر پہ تھی اور یوشی آفس سے واپسی کے لیے نکل چکا تھا۔ معمول کے برعکس آج وہ خوش دکھائی دے رہا تھا۔ راستے سے اس نے تازہ گلاب کے پھولوں کا بھاری گلدستہ خریدا تھا۔ آفس ڈریسنگ کا حال صبح کے مقابلے کچھ خراب ہو چکا تھا۔ کف موڑ کے کونیوں تک چڑھا لیے گئے تھے، کالر کا بٹن کھول رکھا تھا، شرٹ بھی باہر نکالی ہوئی تھی، چہرے پہ مسکراہٹ کا راج تھا، دل میں اطمینان اور خوشی کی کلی بار بار پھوٹ رہی تھی۔ آج وہ اپنے ہر جذبے کا اظہار اپنی بیوی سے کرنے والا تھا۔ سوسائٹی کے پارکنگ میں بائک کھڑی کی اور لفٹ کی جانب بڑھا۔ لفٹ کا دروازہ کھلا تو بلڈنگ کے کچھ بچے لفٹ سے باہر نکلے۔ یوشی اندر بڑھ کے اپنے فلور پہ رکتے ہی باہر نکل کر فلیٹ کی جانب بڑھا۔ دروازے پہ پہنچ کر گہرا سانس اندر اتار کے سر میں ہاتھ پھیر کے بال درست کیے۔ کلائی میں بندھی گھڑی میں وقت دیکھا، 7:30 بج رہے تھے۔ معلوم تھا گھر کے لوگ سب پھپھو کی طرف جا چکے ہیں۔ جیب سے چابی نکال کر لاک میں ڈالی، چابی گھمائی، دروازہ کھلتا چلا گیا۔ آہستہ سے دروازہ بند کر کے وہ اندر بڑھا۔ ایک نظر خالی و خاموش لاؤنج میں ڈالی۔ اس کے کمرے سے لیلک کی آوازیں اس خاموشی کو توڑ رہی تھی، اور وہ کسی سے مخاطب تھی۔ شاید اس کے علاوہ بھی کوئی موجود تھا۔ یقیناً نجف بھابھی کے پاس رکی ہوگی۔ خیال جھٹک کر قدم کمرے کی جانب بڑھائے۔ کمرے کا دروازہ پھیر رکھا تھا پر بند نہیں تھا۔ پاس پہنچ کر اندر جھانکا تو بریرہ صوفے پہ بیٹھی نظر آئی، اور لیلک ہاتھ باندھی ہاف وائٹ رنگ کے لباس میں اس کے سامنے چکر کاٹ رہی تھی۔ وہ دونوں فی الحال کسی لمبی بحث کے بعد خاموش ہوئی تھی۔ بریرہ کو دیکھ اس کی گرم جوشی ہوا ہوئی، بدمزہ ہوا، پھر اندر داخل ہونا چاہا۔ میں بس یوشی سے اب طلاق لے لوں گی۔ ہاتھ وہیں لاک پہ ٹھہر گیا، قدم زنجیر ہو گئے، سماعت پہ یقین نہیں آیا۔ لیلک پاگل مت بنو، بریرہ نے پھر کوئی 10ویں بار سمجھانے کی کوشش کی۔ یوشی کے وجود میں سنسناہٹ دوڑ گئی، آنکھوں میں بے یقینی دھر آئی۔ اتنی سنجیدگی سے تو مذاق نہیں کیا جا سکتا۔ نہ ہی اپریل کا مہینہ تھا جو وہ بعد میں آ کر کہتی اپریل فول۔ یہ شادی میری مرضی کے بغیر ہوئی تھی، پھر ہو گئی تو میں نے سب قبول بھی کیا، پر بس آج تک کے لیے میں مزید اس کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ وہ مجھ سے محبت کرنے لگا ہے، مجھے میری منزل مل گئی ہے، اب مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے۔ میں انڈیپینڈنٹ لڑکی بن چکی ہوں، جو پہلے دن سے بننے کی میری خواہش تھی۔ اس رشتے کو لے کر چلنا سب سے مشکل کام تھا۔ یوشی کو لگا کسی نے اس کے دل پہ ہاتھ مارا۔ وہ لڑکھڑا کے پیچھے ہوا۔ یہ ظالم لڑکی کیا کہہ رہی تھی؟ اور تم مجھے سمجھانا بند کر دو، مہربانی ہوگی، وہ جھنجھلاتے ہوئے بولی۔ بریرہ کے چہرے پہ پریشانی مزید رقم ہوئی۔ وہ تمہارا شوہر ہے، معلوم ہے، محبت کرتا ہے تو پھر بھی چھوڑ دو گی؟ تم صرف بیوقوفی کر رہی ہو، میں نے تمہیں اس دن بھی منع کیا تھا۔ بریرہ صوفے پہ اٹھ گئی اور اس کے شانے پہ ہاتھ رکھ کے پوچھا۔ میں نے نہیں کہا تھا کہ مجھ سے محبت کرو، میں نے اسے کئی بار کہا کہ ہم صرف دوست ہوں گے۔ غلطی اس کی ہے، اسے میرا اجتناب سمجھنا چاہیے تھا۔ میں اسے ہرٹ کرنا نہیں چاہتی، بس راستہ علیحدہ کرنا چاہتی ہوں۔ محبت ہی تو ہے، بھول جائے گا۔ میں نے بھی تو شہریار کو بلا دیا نا، وہ بھی پہلے مجھے ناپسند کرتا تھا۔ اسے کوئی اچھی لڑکی مل جائے گی جو بیوی کی حیثیت پر پوری اترتی ہو۔ میں نے ایک دوست بن کر اس کے ساتھ یہ وقت گزارا ہے، میں اچھی دوست رہوں گی ہمیشہ اس کی۔ پر تم اچھی بیوی نہیں ہو، بریرہ نے دو بدو کہا۔ لیلک نے شانے اچکائے۔ آئی ڈونٹ ایون کیئر۔ لیلک، اتنی خود غرضی؟ وہ افسوس سے بولی۔ باہر کھڑا یوشی اپنا بنتا تماشا دیکھ رہا تھا۔
इतने अरसे वो उस लड़की के खेल का हिस्सा बनता चला गया। अनबिलीवेबल। मैं क्यों सबकी परवाह करूं? मेरी किसी ने परवाह की थी? मेरे ख्वाबों को रौंदते हुए किसी का दम घुटा था? नहीं ना, मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं था। मैं ऐसी ही थी, पहले भी और आज भी। हाँ, मैंने खुद को बहुत बदल दिया है, पर प्लान का आखिरी सिरा यही तलाक था। प्लान? मैं अपना नाम बनाना चाहती थी, बना लिया। अपने कदमों पे खड़ा होना चाहती थी, हो गई। मुझे एक मजबूत सहारे की ज़रूरत थी। ना चाहते हुए भी योशे का साथ लेना पड़ा। उसे इस्तेमाल किया। वो बरहमी से कहकर वो खामोश हुई। दूर कहीं बिजली कड़की, निगाहें दरवाजे की जानिब उठी। ललित ने सांस भरा। बुरेरा भी चौंकी। योशे बदहाल सा खड़ा था। आंखें सुर्ख पड़ गई थी, दिमाग की शरियानें फट रही थी, आसाब तने हुए थे। एक एक लफ्ज़ वो सुन चुका था, जिसे वो हकीकत समझ रहा था। वो एक फरेब था। उसकी बीवी उसे धोखे में रख रही थी। मंजर धुंधले हो गए। सबसे उसने आंखें मींची। क्या सब झूठ था? हारे हुए इंसानों की तरह वो आगे बढ़ा। दिल में तकलीफ बढ़ रही थी। कोई जैसे कुछ कुचल रहा हो। योशे रिलैक्स, ये बस पागल हो गई है, मजाक में बकवास कर रही है। बुरेरा की तरफ से इंतहाई कमज़ोर कोशिश की गई। झूठ मत बोलो। अच्छा, ये आ गया और सब सुन लिया। मैं मज़ीद ये बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आज नहीं तो कल इसको सब मालूम हो जाना है। योशे की हालत देखकर भी उस बेरहम को रहम नहीं आया। उसके हाथ से गुलदस्ता छूटकर फर्श पर गिर गया। ललित ने सांस रोक के उसे देखा था। तमाम तर हिम्मत खुद में जमा की। मुझे इस्तेमाल किया आपने? वो खून होते ख्वाबों का सोचकर उसकी जानिब बढ़ा। योशे तुम? बुरेरा ने मदाखलत की। मुझे इस्तेमाल किया? हाँ। अब की बार गम से दहाड़ा था। ललित ने ज़ुबान लबों पे फेर के नीचे देखा। नहीं, तुमने निकाह करके मुझ पे एहसान किया था। एक एहसान मैंने ये किया कि तुम्हें बदल दिया, तुम्हें उस छोटे से घर से निकाल कर यहाँ ले आए। तुम्हें वो हिम्मत दी जो यकीनन मेरे अलावा कोई दूसरी औरत नहीं दे सकती थी। अंदाज में मजाल हो जो तिनका भर शर्मिंदगी ढूंढने से मिल जाए। नहीं, मुझे एक काबिल इंसान बनाकर वाकई बहुत बड़ा एहसान कर दिया है। पर इस वक्त का क्या जो मैंने आपके साथ गुजारे हैं? उस मोहब्बत का क्या जो मुझे मेरी बीवी से हो गई है? उस औरत की आदत हो गई है जो मुझे छोड़ने का इरादा पहले दिन से किए बैठी थी, और अपने मकसद के लिए उसने एक मुद्दत तक मेरा इस्तेमाल किया। साथ कुछ फैज़ भी मिलता रहा जिसे वो एहसान चुकाना कह रही है। बहुत खुददार हैं आप, वाकई इतनी खुददार हैं। उसे शानों से थाम कर योशे ने झिझोर डाला। मोहब्बत की है मैंने, आँख बंद करके भरोसा किया था। आपको ज़रा बुरा नहीं लग रहा? नहीं रह सकता मैं आपके बगैर, ये जानते हुए भी छोड़ना चाहती हैं? अगर ये सब करना था तो बता क्यों नहीं दिया? आपको इख्तिताम बताना चाहिए था। योशे और ललित की शादी का। उसकी मर्दाना आवाज़ पूरे घर में गूंज रही थी, बगैर कपकपाहट के मजबूत आवाज़। चिल्लाओ मत, तुम्हें बता देती तुम साथ देते। वो तिनक कर आई। कम अज़ कम खुद मोहब्बत करने से बाज रखता। ज़ख्मी लहजा। योशे, मोहब्बत पे इख्तियार नहीं होता, ये दुश्मन से भी हो जाती है। उसके दिल के मकाम पे हाथ मारते हुए कदर तलखी से बोली। आपको मुझसे नहीं हुई, मैं ये समझता रहा। आप उस दिन के इंतज़ार में हैं जब आपको मुझसे मोहब्बत हो। 100 बात की एक बात, तो मुझे डिवोर्स दे रहे हो। मैं आपको ये बेवकूफ़ी करने नहीं दूंगा। बेतुकी वजह पे तलाक। जानती भी हैं मर्द के बगैर औरत के इस माशरे में सांस लेना भी कितना मुश्किल है। नहीं चाहिए मुझे तुम्हारा सहारा। मैं अपना बोझ उठाने के काबिल हो चुकी हूँ। क्या आप वापस शहरयार के पास? कर्ब की लहर दिल में उठी। ओह शट अप प्लीज़। इससे बेहतर मैं तुमसे मोहब्बत ना कर लूँ। मोहब्बत मुझे किसी से रही नहीं, सब खुद गर्ज है। मैं तन्हा रहना चाहती हूँ, बग़ैर किसी सहारे के। वो हल्ला के बल चिल्लाते हुए बोली। गलती मेरी थी जो आप पे भरोसा कर लिया। आपने दरअसल मुझे वही ड्राइवर समझा जो मंजिल पे छोड़कर अपने रास्ते निकल जाता है। मैं आपकी सवारी बनना चाहता था, पर साथ में आपका होना ज़रूरी था। मैं बेवकूफ़ आदमी आज अपनी मोहब्बत का इजहार करने चला था। ये गुलाब आपके लिए ख़रीदे थे। उसे बाजू से पकड़ के अपने करीब करके गुलदस्ते की तरफ इशारा किया। ललित ने सांस रोक के ज़मीन बोस मातम कुना गुलदस्ते को देखा। मेरे लफ्ज़ों पे कभी यकीन नहीं करती थी। यकीन आ भी जाता तो झुठलाने लगती। मोहब्बत की है आपसे,
बगैर किसी गर्ज के, पूरे सिद्क के साथ। मैंने अपनी बीवी को ही तो चाहा था, फिर भी मेरा कशकोल खाली रह गया। शिकस्ता लहजे में कर्ब आलूद निगाहों से उस जालिम को देखा। मैं तुम्हें हर्ट नहीं करना चाहती, तुम और तुम्हारी फैमिली बहुत अच्छे लोग हो। एक लड़की को पनाह देना, फॉर गॉड सेक बस करें। गुस्से से उसकी बात काटी। किसी गैर को नहीं पनाह दी, इस घर के बेटी की बीवी की हैसियत से आप आई थी। घर का फ़र्द हैं आप। चेहरे के चटकते आसाब से उसे देखा और रुख फेर लिया। बुरैरा एक तरफ उन दोनों को सुन रही थी। पर आपने हमें अपना समझा ही कब? माड़ा, हमारा ही दिमाग ख़राब था जो तुम जैसी नफ़ात परस्त औरत से निकाह किया। जब मुझ पर भी इल्ज़ाम लगाया, तकलीफ़ उस वक्त जितनी नहीं हुई जो तकलीफ़ आज हो रही है। मालूम हो रहा है तकलीफ़ होती क्या है। तमस्कर से कहते हुए वो हाथ बुलंद करता पीछे हुआ। यूशी, मैं इसे समझाऊंगी, ये दिमाग से पैदल हो गई है, बुरैरा ने हिचकिचाते हुए कहा। उम्मीद है मोहतरमा समझ जाए, और ना भी समझी तो आप मेरी बात कान खोल कर सुन ले। नहीं दूंगा मैं तलाक, और आइंदा ये फिजूल लफ्ज़ आपकी ज़ुबान से ना सुनूं। गर्लफ्रेंड नहीं है जो छोड़ दूं, बीवी है। एक मज़बूत रिश्ता हमारे दरमियान कायम है जो किसी बेवकूफ़ी के सर नहीं चढ़ने दूंगा। क़यामत तक आपके दिमाग दुरुस्त होने का इंतज़ार कर लूँगा, पर आपको दरमियान में छोड़ूंगा नहीं। मैं छोड़ सकता ही नहीं हूँ। इस ख्याल से ही दम घुटता है। शादी है कोई गुड़िया गुड्डे का खेल थोड़ी, जो जब चाह छोड़ दिया, वो भी बिला वजह। सुर्ख शरियानों वाली आंखें उसकी आंखों में गाड़ के एक एक लफ्ज़ पे ज़ोर देकर कहा। लैले खड़ी रही। उफ, यह आदमी उसके लिए कितनी मुश्किल खड़ी कर रहा था। उसे लगा था वो आसानी से छोड़ देगा, पर यहाँ तो काया पलट गई थी। उसे साकिती छोड़कर वो गुलदस्ते को ठोकर मारता हुआ कमरे से निकला और फिर शायद फ्लैट से भी बाहर निकल गया। ललित मेरी जान, इस बात को समझो, वो शौहर है तुम्हारा। रिश्ते ऐसे ही ख़त्म नहीं होते। ठीक है, तुमने पहले उसे छोड़ने का फ़ैसला कर लिया था, पर इतना अरसा साथ गुजार कर भी उसकी मोहब्बत का अंदाज़ा नहीं हो रहा। फ़ैसला अब तब्दील किया जा सकता है। मान लिया पहले वाला यूशे तुम्हें नापसंद था, अब तो ये वही आइडियल शख्स नहीं जिसकी हर लड़की को ख्वाहिश होती है। तुमने उसे बदल दिया है। अब यूँ छोड़ के जाओगी तो सोचा उसका क्या हाल होगा। बुरैरा ने उसे उम्मीद बांधने को नहीं कहा था। वो बेबस हो गई थी और झुंझलाकर सोफे पर ढह गई। पागल लड़की, तुम बीवी हो उसकी, तुमसे उम्मीद नहीं लगाएगा तो किससे लगाएगा। बेहिस मत बनो। अकेले कहाँ रहोगी? कुछ सोचा भी है? मैंने सब सोच रखा है। मम्मी की ज्वेलरी बहुत कीमती है, उसे सेल करके बंदोबस्त कर लूँगी, और भाई से भी अपना हक मांगूंगी बिजनेस में से, और बाकी बाबा की जितनी भी प्रॉपर्टी थी मैं भी वारिस में शरीक हूँ। मुझे यूशा से मोहब्बत होती तो सोच लेती, पर बग़ैर मोहब्बत के रिश्ता निभाना बहुत मुश्किल है। मुझसे नहीं होता, मेरा दिल खाली है। यूशे भर देगा। बुरैरा, स्टॉप इट यार, क्या तुम लोगों को एक बात समझ नहीं आती? मुझे नहीं चाहिए अब उसका साथ, बहुत हो गया, बहुत बर्दाश्त कर चुकी हूँ। वो फट पड़ी। बुरैरा ने अफसोस से उसे देखा, खामोशी से अपना बैग उठाया। रहो फिर तुम तन्हा, जब तन्हाई तुम्हें काटेगी उस वक्त मत पछताना। गुस्से से कहकर वो कमरे से निकल गई, पर ये रूह को झंझोर देने वाला लफ्ज़ों की गूंज कमरे में गूंज रहा था, और इतनी लंबी आवाज़ें कि ललित को अपना दिल फटता हुआ महसूस हुआ। सर्द मेहरी से दरवाजे के आगे गिरे गुलदस्ते को देखा और उस जानिब कदम बढ़ाए। इडियट को ये भी नहीं पता तोहफे की बेहरमती नहीं करते। गुलदस्ते को उठाकर ड्रेसिंग पे उसे रख दिया। वापस सोफे पे आके बैठ गई, मुंह हाथों में गिरा लिया। वो कुछ भी सुनना समझना नहीं चाहती थी। उसे हर सूरत अपने फ़ैसले पे कायम रहना था। आज़ादी से ज़िंदगी गुजार सकती है, कोई रोक टोक करने वाला मौजूद नहीं होगा। उसको यकीन था कि यूशे से अलहदगी के बाद भी सुकून से ज़िंदगी बसर कर सकती है, और यकीनन वो तन्हा भी रह सकती है। वो दूसरों से बहुत मुख्तलिफ है। उसके जज्बात ख़त्म हो गए थे। दिल की बजाय सिर्फ दिमाग की सुन रही थी। यूशे की ज़रूरत तो उसे पहले भी नहीं थी, पर तब तलाक का मुतालबा नहीं किया जा सकता था, और अब अगर ये तकब्बुर था तो यकीनन एक बार फिर मुंह के बल गिरने वाली थी। ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकता था? मर जाती। कुछ सवालों के जवाब बाद में मिलते ही यकीनन लैली को भी मिल जाता। आंसू अब हथेलियों के किनारे से बह रहे थे। वो ख़ुद भी आंसू बहा रही थी। रोते रोते तनफ़ुस बगड़ा।
اللہ، کیا مجھے میری مرضی سے جینے کا حق نہیں؟ ہر ایک مجھ پہ رعب جماتا ہے۔ سر اٹھا کے چھت کو دیکھا اور کن پٹی کی طرف سے اٹھتی ہوئی ٹھیس پہ سر چکراتا ہوا محسوس ہوا۔ پنکھا دھندلا نظر آیا۔ تکلیف کی شدت اتنی بڑھ گئی کہ آنکھ میچ کر خود پہ ضبط کرنے کی صورت میں ننھا موتی ٹوٹ کر گالوں پہ پھسلا۔ بند مٹھیاں کھول دی، بگڑے تنفس کے حالت میں گہرے سانس بھرے، ڈوبتے ہوئے دل کے ساتھ آنسو ہتھیلیوں سے پہنچ کر کھڑی ہوئی، پر سر درد کی شدت سے قدم جامد ہو گئے۔ پھر مٹھی بھینچ کر ضبط کیا اور کلازٹ کی جانب قدم بڑھائے۔ الماری کھول کر ایک فریم اس میں سے باہر نکال کر آنکھوں کے سامنے کیا۔ کانچ پہ اب اس کے آنسو ٹپ ٹپ گر رہے تھے۔ فریم پہ لب رکھے اور سینے سے لگائے وہ بالکنی کی طرف بڑھ گئی تھی۔ وہ بائک پہ سڑک در سڑک خاک چھانتا پھرتا رہا، دل پھٹنے کو تھا۔ لیلی کی ساری باتیں سننے سمجھنے کے بعد اسے وہ صرف بیوقوفی کا نام دے رہا تھا۔ خود غرضی میں وہ اس حد تک نکل جائے کہ اس پر یوشے کو بے حد دکھ ہوا تھا۔ وہ بھلا اس معاشرے میں اپنی بیوی کو کیسے اکیلا چھوڑ سکتا تھا؟ 1.5 سال پیچھے جا کر دیکھتا تو تب شاید مغرور خانزادی کا یہ مطالبہ سن کر اس کا یہ ری ایکشن ہرگز نہیں ہوتا۔ اس وقت اسے لالک سے امید ہی الٹے سیدھے فیصلے کی تھی، پر وقت کے ساتھ لالک نے اسے حیران کیا تھا اور پھر ساتھ زندگی کے خواب دکھا کر اس سے سب کچھ چھین لیا۔ ویسے وہ بار بار اسے وارننگ دیتی تھی، جسے یوشا نے کبھی سنجیدگی سے نہیں لیا۔ دونوں ہی غلط تھے، ایک دوسرے کو سنجیدہ نہ لینے کا یہ انجام ہوا تھا۔ وہ بربادی کہہ کر آئی تھی اور اس کی زندگی برباد کر کے ہی جانا چاہتی تھی۔ لالی کے بغیر یوشا آباد تھا بھلا۔ رات 12 کے بعد وہ گھر لوٹا تھا، دل کی بے چینی میں کچھ افاقہ ہوا تھا۔ بھائی آپ کہاں تھے؟ پپو کے گھر بھی نہیں آئے اور کال بھی ریسیو نہیں کر رہے تھے۔ لاؤنج میں بیٹھی نجف کی آواز پہ وہ رک گیا۔ وہ اگلے دن یونیورسٹی کی چھٹی کی وجہ سے آج دیر رات تک ٹی وی دیکھنے کا ارادہ کیے بیٹھی تھی۔ آفس ڈنر پہ گیا تھا، وہ مختصر ہی بولا۔ نجف کو اس کی حالت دیکھ کر تشویش ہوئی۔ آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ بس تھکان کا اثر ہے۔ تم بھی جا کر سو جاؤ ورنہ امی رات میں ہی تمہاری کلاس لگا دیں گی۔ اسے ڈپٹ کر کہتے ہوئے وہ کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ نجف نے برا سا منہ بنایا اور ڈھیٹوں کی طرح بیٹھی رہی۔ اب یقیناً زرغونہ نے ہی اس کے ڈرامے دیکھنے کے شوق کو بھرپور طریقے سے باہر نکالا تھا۔ نجف نے برا سا منہ بنایا اور ڈھیٹوں کی طرح بیٹھی رہی۔ اب یقیناً زرغونہ نے اس کے ڈرامے دیکھنے کے شوق کو بھرپور طریقے سے باہر نکالنا تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تھا۔ سوچ کے برعکس کمرہ بالکل صاف ستھرا ملا۔ اسے لگا تھا کہ لالک نے کچھ توڑ پھوڑ ضرور کی ہوگی، پر وہ ڈھیٹ بہت مطمئن تھی۔ مٹھی بھینچ کر اس نے دروازہ بند کیا۔ ڈریسنگ پہ نظر جماتے ہی گلدستے پہ نظر پڑی۔ سر جھٹکا، کیز اچھال کے بیڈ پہ پھینکی، شرٹ کے اوپری بٹن کھولتے ہوئے آگے بڑھا۔ کمرہ خالی تھا۔ احتیاط سے قدم لیتے ہوئے وہ بالکنی میں آیا۔ لالک نے بالکنی سجا رکھی، گویا اس کا منی گارڈن۔ ریلنگ کے ایک طرف گملے اور فرش پہ سبز گھاس نما کارپیٹ بچھایا تھا۔ دیوار کے ساتھ 2-3 ڈیکوریشن پیس لٹکائے اور گول جھولا ایک طرف رکھا تھا۔ وہ غالباً جھولے میں بیٹھے ہوئے ہی سو گئی تھی۔ حرکتیں بچوں والی ہیں، یہ رکھیں گے اپنا خیال۔ سر ہلاتا وہ جھولے کی طرف بڑھا۔ ہوا کا زور تیز تھا، اس کے بال اور شرٹ دونوں ہی اڑنے لگے۔ سر پوسٹ پر ٹکائے، سینے پہ ایک فریم لگائے، وہ دنیا و مافیا سے بے حد دور نیند میں گم تھی۔ یوشا نے آہستہ سے اس کے ہاتھ سے فوٹو فریم نکال کر دیکھا۔ لالک کی فیملی کا فریم تھا۔ محمود خانزادہ کی گود میں ایک چھوٹی شرارتی سی بچی چڑھی تھی، جس کے آگے کے 2 خرگوش سے دودھ کے دانت چہکنے پہ نمایاں تھے۔ ساتھ ان کی اہلیہ کھڑی تھی اور درمیان میں ایک مغرور سا بچہ، میکال۔ اس نے فریم ٹیبل پہ رکھ دیا، سانس بھر کے اسے دیکھا، جو نیند کی بے حد پکی معلوم ہوئی تھی۔ کمرے میں لا کر بیڈ پہ اسے لٹانے کے بعد اس پہ کمفرٹر ڈالا۔ شفاف چہرہ اس کی جانب ہی ڈھلا گیا تھا۔ جتنا عقل مند آپ کو سمجھا تھا اتنی ہی کم عقل اور ضدی ہٹ دھرم ثابت ہوئی ہیں۔ کچھ بھی کر لے لالک بی بی، میں اپنے لفظوں سے پیچھے نہیں ہٹنے والا۔ تکیہ ٹھیک کر کے عزم کے ساتھ وہ کھڑا ہو گیا، پر دل کے گھاؤ گہرے لگ چکے تھے۔ 2 دن بعد رات میں وہ مزمل سے ملنے گیا تھا۔ دل تھا کہ ہلکا ہی نہیں ہو رہا تھا۔ مزمل اس کی حالت دیکھ کر تفتیش کرنے بیٹھ گیا تھا اور پھر مجبوراً یوشا کو روادات سنانی پڑ گئی۔ مزمل نے حیرت سے اسے دیکھا۔
किसी अच्छे साइकोलॉजिस्ट को तुम क्यों नहीं दिखाते? गला खकारा। साइकोलॉजिस्ट के पास जाने की मुझे ज़रूरत पड़ गई, वो भी दू बदू बोला। मायदा चाय लेकर अंदर दाखिल हुई। लो सुन लो अपनी दोस्त के कारनामे। मुज़म्मिल तंज़िया हुआ। सुन लिया सब मैंने। उस दिन तो बड़ी तारीफ़ें कर रही थी, अब क्या कहना चाहोगी? कुछ बोलने के काबिल वो छोड़ती ही नहीं। यार तुम लोग कहाँ से ऐसे मसले लेकर आते हो? वो बालों को पीछे उड़स कर बोली। वैसे यूशे, मजाक से हटकर मैं सही मशवरा दूंगी, उसे अच्छे साइकोलॉजिस्ट को दिखाओ। वो अक्सर वो चीज़ें करती हैं जो बहुत अजीब लगती हैं। अंदर जैसे बहुत कुछ मदफन हो, कुछ है जो उसे अंदर ही अंदर खाता है। वो होशियार लड़की है, अभी उसे सब भला भला लग रहा है, पर ऐसा वो क्यों सोच रही है? वो हमेशा से तवज्जो चाहती है। शायद उसका बचपन एक नाइटमेयर था, इसलिए वो हम सब की तरह हंसी खुशी लड़ झगड़ के बड़ी नहीं हुई। उसका माइंड डिस्टर्ब है। वो बज़ाहिर नॉर्मल लगती है, पर अंदर ही अंदर कोई बात उसे हर्ट करती है। ट्रे एक तरफ रख के उसके सामने सोफे पे बैठते हुए कहा। वो दोनों बेड की पायतीनी वाली तरफ टिक कर बैठे थे। मुझे तो वो मोहब्बत करने की सज़ा दे रही हैं। मैं ही बेवकूफ़ था जो एक खुदगर्ज लड़के पर आंख बंद करके भरोसा करता चला गया। उनके नज़दीक सिर्फ पैसा अहमियत रखता है, जज्बात नहीं। बेरहम खानज़ादी, वो हुंकारा था। तुझे तेरी बीवी से मोहब्बत नहीं होगी तो क्या पड़ोसन से होती? हाँ? मुज़म्मिल तो तब गया। मायदा गड़बड़ाई। यूशे ने बेख्तियार सामने देखा। बकवास ना क्या कर। बरहमी से उसने चाय का कप उठा लिया। अब क्या सोचा है तुमने? मायदा फ़िक्रमंद हुई। जैसे ज़िंदगी चल रही थी आगे भी वैसे ही गुजर जाएगी। अलहदा तो किसी सूरत में होने नहीं दूंगा। और अगर उसने खुद खुला लेनी चाहिए फिर? यूशे ने सांस रोक के उसे देखा। पता नहीं, मैं इस सब से थक चुका हूँ। वो ज़ख्मी नज़र आ रहा था। यू नो व्हाट, मुझे वो शादी से पहले समझा रही थी कि मोहब्बत के बगैर ज़िंदगी गुजार ली जाती है। अब क्या वो सब झूठ कह रही थी? तुम्हें कायल करने के लिए कहा होगा, वरना ये फार्मूला अपनी ज़िंदगी में पहले ही अप्लाई कर लेती। मुज़म्मिल इस्तेहज़ाइया बोला। वो दोनों मियाँ बीवी इसी बहस पे गुफ्तगू कर रहे थे। यूशे खामोशी से दोनों को सुन रहा था। 1.5 साल से वो लैली को वक्त दे रहा था। उसे मालूम था वो उसे जल्दी कबूल नहीं करेगी। एक तो पहले उस शहरयार से मोहब्बत, फिर उसे अपने ख्वाबों को पूरा करने का जुनून था। इस सब में यूशे से मोहब्बत कब होनी थी? वो यही समझता रहा कि लैली के दिल में जब यूशे की जगह बनेगी तभी उनके रिश्ते में इस्तकामत आएगी। उसको थोड़ी पता था मोहतरमा ने अंजाम में अलहदगी सोच रखी है। उसके वहम व गुमान में नहीं था कि वो उसे छोड़ना चाहेगी। दोनों ने साथ मिलकर ख्वाब देखे थे, हर बात में वो शामिल थी। वो कैसे समझता कि वो आखिर में उसे छोड़ देगी? मेरी आंखों में आंखें डालकर कहती थी कि मेरे बगैर उनका गुजारा नहीं। हर बात झूठ थी। मुझे लगता था मुझे परेशान करने के लिए दिल जली बातें करती हैं, पर नहीं, वो वाकई ये सब ज़बरदस्ती में निभा रही थी। एक बार कह देती, पर भरोसा मुझ पे किया ही नहीं। वो शिकस्ता लहजे में कहता रहा। उसकी आंखों की शरारत तो, कभी वो मुस्कुराता हुआ चेहरा, पिछले 1.5 साल की यादें एक के बाद जहन में हाजिरी लगा रही थी। मुज़म्मिल और मायदा अब चुप करके उसकी सुन रहे थे। उसके साथ गुजारे ये अयाम यूशे की ज़िंदगी के सबसे खूबसूरत तरीन अयाम थे। वो बात बेबात पे उसे लड़ती, आंसू धौंस जमाती, हत्ता कि यूशे पर भी उसकी निगाहों में सुरमई आंखें डालकर झांकती तो लगता बंजर ज़मीन पे सब्ज़ा उगाया है। बार बार कहती, तुम्हें भला मैं छोड़ सकती हूँ? झूठ बोलते हुए उसे खौफ नहीं आता होगा। अरे वो तो शुरू से ही संगदिल थी ना। उसके मुस्कुराने पर यूशे का दिल झूम जाता और फ़कत उसका एक आंसू ही दिल पे मोम बनकर गिरा करता। वो खुद भी तो यूशे की इतनी परवाह करती थी, कहाँ से कहाँ उसे ले आई थी। 24 घंटे में से 12 घंटे तो शायद यूशे यूशे करने में ही उसके गुजर जाते। बार बार उसे उसके नाम से मुखातिब करती, वो उसकी फ़िक्र में घुलता तो अंदर कहीं उसे तसल्ली हुआ करती। फिर भी न जाने क्यों वो अपने फ़ैसले पे इतनी अड़ी हुई थी। 1.5 साल उसने एक यूशे को शराब के पीछे लगाया रखा था। कमाल अदाकारा थी, ढोंग भी कमाल ही कर रखा था। अड़िया, ज़िद्दी, मतलब परस्त। रात को यूशे जब वापस लौटा तो वह अपनी जगह पर लैपटॉप में मसरूफ़ दिखाई दी। वह फ्रेश होने चला गया, शावर लेकर बाहर निकला। बाल माथे पे गिर चुके थे, आंखों में वीरानी थी। दोनों ने एक दूसरे का बॉयकॉट कर रखा था।
صرف ضرورت پڑنے پر مخاطب کر لیتے ورنہ پہچانے سے بھی انکاری ہو جائے، یہ حال ہو گیا تھا۔ یوشے بھی اکھڑ اکھڑ سا تھا۔ للک کا لہجہ گھر والوں کے ساتھ تو ٹھیک پر یوشے کے ساتھ روکھا سوکھا تھا۔ کچھ دیر وہ بالکنی میں چلا گیا، پھر واپس آ کر سونے کے لیے اپنی طرف آ کر لیٹ گیا۔ تکیوں کی دیوار درمیان میں ہمیشہ کی طرح اب بھی حائل تھی۔ للک بھی لیپ ٹاپ بند کر کے رکھ چکی تھی اور بالوں میں بل ڈالتے ہوئے سونے کے لیے لیٹنے لگی۔ تو پھر کب دے رہے ہو مجھے ڈیورس؟ نشتر پھر چلایا گیا۔ یوشے نے کوئی جواب نہیں دیا، ہنوز آنکھوں پہ بازو موڑ رکھا۔ خان صاحب، میں کچھ پوچھ رہی ہوں، بہرے بہرے ہو گئے ہو کیا؟ بے وفا، خود غرض اور ہٹ دھرم لوگوں کی باتیں سننا چھوڑ دی ہیں۔ یہ کرنج میرے سامنے مت پھیلایا کرو، وہ ہتھے سے اکھڑی۔ ہاں، دنیا ساری کرنج ہے، خود نے تو کبھی محبت میں کسی کو ایسے مخاطب نہیں کیا ہوگا۔ شکوہ کیا گیا، غصہ کرنے کا ارادہ ملتوی کیا۔ اوہ، تو اب تانے مارو گے؟ ہاں، میں نے بھی محبت کی تھی جس پہ ساری زندگی افسوس رہے گا۔ تکیے پہ سر پٹکتے ہوئے وہ اس کی جانب کروٹ لے کر لیٹ گئی۔ یوشے نے بازو آنکھوں سے ہٹایا، وہ چت لیٹا تھا۔ کیا سب فریب تھا؟ آپ کا ہر لفظ، ہر امید، سب کچھ؟ گردن ترچھی کیے ٹوٹے ہوئے لہجے میں استفسار کیا۔ بے رمق آنکھوں میں خواب ٹوٹنے کا کرب واضح تھا۔ نہیں، میں نے ایک دوست بن کر تمہارے ساتھ وقت گزارا ہے۔ جو بھی باتیں تم سے کی ہیں سب ایمانداری سے کہی تھی۔ میں تمہارا برا نہیں چاہ سکتی۔ ایک دوست دوسرے کا برا کبھی چاہ سکتا ہے؟ وہ نرم پڑ گئی۔ پھر وہی دوست؟ یوشے کو اس لفظ سے نفرت ہونے لگی۔ دوست لفظ کی آڑ میں وہ خود کو محفوظ رکھے ہوئے تھی۔ دوست چھوڑ کے نہیں جاتا؟ ہاں، تو ہم اچھے دوست بعد میں بھی رہ سکتے ہیں۔ سنگدلی کی انتہا۔ مشورہ مانگا کسی نے آپ سے؟ آنکھیں گویا ماتھے پہ رکھ لی۔ للک کا منہ کھل گیا۔ تمہیں میرے جنون کا معلوم تھا۔ تم نے کہا تھا میرا ساتھ دو گے، اس فیصلے میں بھی میرا ساتھ دے دو۔ وہ بھی ڈھیٹ تھی۔ میں نے کہا تھا ہر اس فیصلے میں آپ کا ساتھ دوں گا جس میں میں خود شامل ہوں گا۔ باور کروایا گیا اور چہرہ سیدھا کر کے آنکھیں موند لی۔ للک ساکن نگاہوں سے اسے دیکھتی رہی۔ ٹھیک ہے، پھر کورٹ کے ذریعہ میں تمہیں خلا کے پیپرز بھجوا دوں گی اور میں یہ گھر بھی بہت جلد چھوڑنے والی ہوں۔ تب تک کوئی نوٹس نہیں ملے گا، پر میرے جاتے ہی تمہیں کاغذات مل جائیں گے۔ صفاقی کی انتہا چھوتے بے حسی سے کہتے اس نے کروٹ بدل لی۔ یوشے کا دم گھٹا، آنکھیں سمیت چہرہ پھیر کے اس کی پشت دیکھی۔ لمبی چوٹی کمر سے پھسل کر بیڈ پہ گر رہی تھی۔ اس کے ارمانوں کا خون کر کے کیسے وہ سکون سے جی سکتی تھی؟ ضبط سے یوشے نے آنکھیں موند لی۔ خاموشی کے عالم میں گھڑی کی ٹک ٹک صاف سنائی دے رہی تھی۔ لمحہ بلمحہ یوشے کو اپنا وجود کانٹوں پہ گھسیٹتا ہوا محسوس ہوا۔ کوئی جان نکال رہا تھا اور وہ بالکل بے بس پڑا تھا۔ وفا لازم ہے؟ کیا ضروری ہے ہر بات کی تصدیق بھی ہو؟ جو نزدیک نظر آتا ہے نزدیک بھی ہو؟ تم اگر صاحب رائے ہو تو لازم تو نہیں تم جسے ٹھیک سمجھتے ہو وہ ٹھیک بھی ہو۔ مغرب کے وقت معمول کے مطابق وہ دونوں ہی آفس سے واپس آ رہے تھے۔ پس منظر مسجدوں سے گونجتی اذانوں کی آواز اور ڈھلتا سورج فیروزی فلک میں زردی سے گھول رہی تھی۔ یوشے کی بائک خراب ہونے کی وجہ سے اس نے ٹیکسی کی، ساتھ ہی آفس سے للک کو بھی پک کر لیا تھا۔ دونوں کے درمیان کچھ ٹھیک نہیں تھا۔ ان کے رشتے پہ للک کی سنگ دلی کی وجہ سے تلوار لٹک رہی تھی۔ 2 دن قبل للک کی جانب سے خلا کی دھمکی پر یوشا نے ایک فیصلہ کر کے کل رات اسے سنا ڈالا تھا۔ آپ کو میرا ساتھ نہیں چاہیے نا؟ گلا کھکارا۔ ٹھیک ہے، پھر ہم علیحدگی اختیار کر لیتے ہیں۔ طلاق میں نہیں دوں گا اور خلا آپ کو لینے نہیں دوں گا۔ آپ الگ فلیٹ میں رہیں، جتنے دن رہنا ہے سکون سے رہ لے۔ ہو سکتا ہے آگے آپ کا فیصلہ تبدیل ہو جائے، ورنہ جو پھر آپ کہیں گی میں دل سے تسلیم کر لوں گا۔ پھر ابھی ہم اس رشتے پہ آنچ نہیں آنے دیں گے۔ دور جانا ہے نا آپ کو؟ چلی جائیں، جی لیں اپنی زندگی آزادی سے۔ وہ دل پہ ضبط کیے آنکھوں میں آئی نمی کو چھپاتے ہوئے بے تاثری کے ساتھ کہہ گیا تھا۔ للک نے یوشے کے جذبات بری طرح کچل دیے تھے کہ اس کا لہجہ پہلے جیسا رہا نہیں تھا۔ نرم مزاج یوشے نہیں، زخمی دل کے ساتھ سرد مہری رہ گئی تھی۔ رشتے کو بچانے کی ہر کوشش رائیگاں گئی تھی۔ یہ آخری بار اس نے للک کو موقع دیا تھا۔ وہ زبردستی کا ہی تو قائل نہیں تھا۔ جب بعد میں بھی ڈیورس ہوگی تو ابھی کیوں نہیں؟ میرا فیصلہ یہی رہے گا۔ وہ ڈریسنگ کے پاس کھڑے بال سلجھاتے ہوئے بے لچک انداز میں بولی تھی۔ بات کی بعد میں دیکھیں گے۔ دل کا زخم گہرا ہونے لگا۔
तुम ही देखते रहना, मेरा क्या जाता है, मुझे तो सुकून चाहिए था, जवाब मिल जाएगा। वो इस्तहज़ाया बोली। यूशे काउच पे बैठा उसे तकता रह गया। तो यहाँ आपको सुकून मैसर नहीं है? उसने चुपती निगाह डाली। मुझे प्राइवेसी चाहिए, यहाँ तुम हो, मोहब्बत जैसे लोगवियात से मैं उकताई हुई हूँ। मेरे ना ही कोई अपने हैं जिनसे मैं मोहब्बत करती हूँ, हर एक ने मुझे अकेला छोड़ दिया। उनके सारे दावे धरे के धरे रह गए। मैं बस अपने गोल्स पूरे करना चाहती हूँ और मैं अकेले कर सकती हूँ। मुझे मुश्किल हालात से निकलना था, उस वक्त तुम्हारी ज़रूरत थी भी और नहीं भी, पर उस वक्त तुमको मेरी ज़रूरत थी। मैंने तुम्हें जितने मशवरे दिए थे दिल से दिए थे। मैं चाहती थी तुम काबिल इंसान बनकर सब हासिल करो। अब तुम खुद स्टेबल हो चुके हो, तुमको भी मेरी ज़रूरत नहीं रही। अब वह बालों को जूड़े की शक्ल में लपेट रही थी और इतना कहने के बाद भी उसकी तकरीर जारी थी। सब कुछ अपनी तरफ से बना लिया था। यूशे तो उसमें था ही नहीं। बेरहम ललित खानजादी के नज़दीक ये बस ज़रूरत का रिश्ता था। वो ख़याल की दुनिया से बाहर निकल आया और खिड़की के पार सड़क पर देखने लगा। निकाह वाली रात की तरह दोनों अजनबी बने बैठे, गो के वक्त पीछे चला गया था। वही हालात फिर सामने आ गए। विंड स्क्रीन से डूबता हुआ सूरज दिखाई दे रहा था। सड़क पे गाड़ियाँ तेज़ी से गुजर रही थी। ललित भी दूसरी तरफ मुंह किए खामोशी से गाड़ियों को तक रही थी। कल रात से उसका दिल घबरा रहा था। मुझे प्यास लगी है, गर्दन छूते हुए कहा। यूशे ने चेहरा फेर कर उसे देखा। थोड़ा बर्दाश्त कर ले, घर आने ही वाला है, आम से लहजे में कहकर उसने गर्दन सीट की पुश्त पर टिका ली। मेरा दम घुट रहा है, वो गहरा सांस लेकर बोली। वो चौंका। तबीयत ठीक है? फिर उसकी जानिब थोड़ा खिसका था। मुझे पानी ला दो, घबराहट हो रही है। बाल पीछे करके वो अपने पैरों पे नज़रें जमाए बोली। सामने ही मेडिकल स्टोर था। यूशे सर हिलाता पीछे हुआ, गाड़ी रुकवा कर बाहर निकला। रोड क्रॉस करके वो स्टोर पहुंचा। पानी की ठंडी बोतल ख़रीद कर जेब में वॉलेट डाल रहा था। ये रहेंगी अकेली तनहा? ललित बीबी, 2 दिन में आपके होश ठिकाने लग जाएंगे, वो खफगी से बड़बड़ाया। दूसरी तरफ ललित घबराहट के बायस टैक्सी से नीचे उतर आई। हाथ में मौजूद फाइल से हवा जली। सिल्क की आसमानी रंग की शर्ट के साथ फ्लिपर और शानों को दुपट्टे से ढांपा हुआ था। आंख में नमी के बायस काजल हल्का सा फैल गया था। तबीयत की वजह से वो बोझल बोझल सी लग रही थी। हवा तेज़ चलने लगी। उसके सियाह रेशमी बाल कमर पे उड़ रहे थे। गाड़ी सड़क के किनारे खड़ी थी। फुटपाथ पे एक गरीब बच्चा मैले कपड़ों में बैठा गाड़ियों को जाते हुए देख रहा था। तरस व तरहम के काबिल बच्चा। ललित ने अफसोस से उसे देखा। फिर वो उसके पास गई और क्लच में से कुछ नोट निकालकर उसकी जानिब बढ़ाए और उसे चंद हिदायत करने लगी। यूशे स्टोर पर से पलटा। दूर से ही नज़रें ललित पर पड़ी। बेतासिर अंदाज में उसे देखा। उस बच्चे की मदद करता हुआ देखकर खानजादी को अब नर्म दिल कहता या सख्त दिल। उसके सामने से तेज़ी से गाड़ियाँ गुजर रही थी। वो रोड फ़ौरन क्रॉस न कर सका। एक हाथ में बोतल थी। वो दाएं बाएं देख रहा था। यूशे, मैं गिर जाऊंगी, सहम कर उसने यूशे का बाजू थामा। ना चाहते हुए भी खान साहब के लबों पे मुस्कुराहट आ गई। आराम से बैठ जाए, मैं गिरने नहीं दूंगा। भरोसा नहीं क्या मुझ पे? वो नरमी से बोला। ललित बच्चे की मदद करके वापस पलटी तो हवा के ज़ोर से फाइल उसके हाथ से छूट के सड़क के दरमियान जा गिरी। यूशे उसे देख रहा था। उसने सर झुकाया, पर अगला मंजर देख उसकी रूह कांप गई थी। 1% भरोसा नहीं। क्या पता जान छुड़ाने के लिए बाइक से गिरा दो, तो फिर मैं लंगड़ी लूली क्या करूँगी? हाँ, शिकवाकुन अंदाज में कहा। यूशे हंस दिया। फाइल उठाने के लिए वो अचानक बिना सोचे समझे भागने वाले अंदाज में आगे बढ़ी। थोड़ी देर बाद फिर पूछा था, यूशे, मैं गिर गई तो तुम मुझे छोड़ के भाग तो नहीं जाओगे ना? उसकी बेवकूफ़ी देखकर वो वहीं से दिल खराश अंदाज से चिल्लाया, मैडम। उसे सांस रुकता महसूस हो रहा था, पर जब तक वो सुनती और सर उठा के देखती, सामने से कार वाले ने आकर उसे ज़ोरदार तरीके से हिट किया और वो उड़ती हुई गई थी। यूशे एक बार फिर चीखा था। दीवाना वार गाड़ियों को रोकता हुआ रोड क्रॉस करते भागा। सफ़ेद कार उसके कदमों में रुकी, लड़खड़ा कर उठा और फुटपाथ पार करके उसकी जानिब लपका। रश बढ़ने लगा। ललित दूसरी गाड़ी से टकराकर नीचे गिरी थी। लोगों का घेरा उसके गिर्द तंग होने लगा। डिग्गी से टकराने की सूरत में वो सेकंड्स में ही होश खो बैठी। यूशे हवास बाग था, लोगों को पीछे धकेलता। उसके सफ़ेद पड़ता वजूद गहरे सुर्ख रंग के गाढ़े पानी से रंग गया था। सर से खून रिस रहा था।
वो होश से बेगाना थी। सर दाएं कंधे की जानिब ढलक चुका था, बायां हाथ पेट पे था। यूशे का सांस बंद हुआ। यूशे मैं गिर गई तो मुझे यहीं छोड़ के तो नहीं भाग जाओगी? कभी आजमा कर देख लीजिएगा, यूशे को अपने साथ पाएंगी। लालिक, लालिक, वो चिल्लाया। उसकी आवाज़ दम तोड़ रही थी। कोई एम्बुलेंस बुलाओ, हिज़यानेपन से वो चीखा और उसके खून से लथपथ वजूद को अपने करीब किया। सड़क खून से रंग गई थी, मुंह से खून भल भल के बह रहा था। आंखें खोले प्लीज़। वो उसका सर अपने सीने से लगाए रोते हुए कहने लगा, बहुत बुरा हादसा हुआ है, देखो ज़रा जवान लड़की है। पस मंज़र लोग हजूम में ही तबसरा कर रहे थे। मुश्किल है कि जान बची हो, एक शख्स अफसोस से सर हिलाकर बोला। उसके कंधे पे हाथ रखता एक आदमी उस ज़ख्मी वजूद के पास आया। उसे खून से नहाया देखकर सर को जुम्बिश दी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब गर्दन हिलाते हुए वो धीरे से दूसरे शख्स से कह रहा था। यूशे के कान में आवाज़ पहुंची। उसका दिल कांप गया। भीगे अश्कों से लालिक के चेहरे को देखा, फिर उसने सर उठा के उस आदमी को देखा। बकवास बंद करो, तुम लोग क्या तमाशा देखने खड़े हो? जुमला बर्दाश्त नहीं हुआ था। उसका वजूद लरज़ उठा। अगर मैं मर गई तो मुझे याद करोगे? एम्बुलेंस के सायरन की आवाज़ कानों में गूंजी। उसने उठाकर उसे स्ट्रेचर पर डाला। उसकी सफ़ेद शर्ट लहूलुहान हो गई, हाथ खून से लाल थे। किसी ने आगे बढ़ के उसके हाथों पर पानी डाला था। वो तो साकित खड़ा खोए हुए अंदाज में स्ट्रेचर को एम्बुलेंस में डालता हुआ देख रहा था। फिर सब छोड़ के वो एम्बुलेंस की तरफ लपका और अंदर बैठा। वो मसलसल उसे पुकार रहा था। आज के लिए बस इतना ही। हम मिलेंगे कल आने वाले एपिसोड के साथ। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। मुझे दुआओं में याद रखें। ओके, टाटा, बाय।